अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अशनाल और आई हूँ अपने प्यारे नाज़रीन के लिए ख्वाब के एक नए उन्वान के साथ। जी हाँ मेरे प्यारे नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ख्वाब में चाँद देखने की ताबीर के हवाले से। ख्वाब में चाँद का नज़र आना, इसकी मुख्तलिफ सूरतें होंगी और उसकी मुख्तलिफ ही ताबीरें होंगी। और अगर आप में से किसी ने ख्वाब में चाँद को देखा है और उसकी ताबीर जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। हज़रत दानियाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि ख्वाब में चाँद का देखना ये बादशाह का वज़ीर, और आज के ज़माने में अगर कहा जाए तो ये हुक्मरान का वज़ीर आज़म देखना है। ख्वाब के अंदर अगर देखा कि उसने चाँद को पकड़ा है और वो चाँद उसी के मुल्क में है तो दलील है कि बादशाह के बहुत मुक़र्रब होगा या फिर बादशाह का वज़ीर होगा। ख्वाब में अगर चाँद के साथ लड़ाई देखी तो वज़ीर से झगड़ेगा। ख्वाब के अंदर अगर चाँद का नूर लिया तो ये कोई वज़ारत पाने की दलील है। ख्वाब के अंदर अगर देखा कि आसमान का चाँद पकड़ा है और उसमें नूर और शुआएं नहीं है और ना ही वो बिल्कुल तारीक और स्याह है तो गमों से निजात पाएगा। लेकिन अगर देखा कि चाँद रोशन भी नहीं है और तारीक भी है और अपनी जगह पर भी कायम नहीं है तो दलील होगी कि बादशाह का वज़ीर या हुक्मरान का वज़ीर आज़म किसी काम के बायस उसका मोहताज होगा। हज़रत इब्ने सिरी, जो कि ख्वाबों की ताबीर के इमाम जाने जाते हैं, उनका फरमाना है, ख्वाब में ख़ास कर अगर 14वीं का चाँद देखा तो ये बादशाह को देखना है। ख्वाब के अंदर चाँद के 2 टुकड़े हुए देखे तो ये हुक्मरान और वज़ीर दोनों के हलाक होने की दलील है। ख्वाब के अंदर चाँद के साथ बातें करना ये इस बात का इशारा है कि लोग उससे फरियाद करेंगे और उससे इंसाफ चाहेंगे और वो शख्स विलायत पाएगा, कोई रुतबा पाएगा। ख्वाब के अंदर देखा कि 2 चाँद आपस में लड़ते हैं तो 2 हुक्मरान आपस में जंग करेंगे। अगर ये देखा कि उन 2 चाँदों में से एक चाँद गिरकर पारा पारा हो गया, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए, तो फिर उन 2 हुक्मरानों में से कोई एक गिरेगा। हज़रत जाबिर मग़रिबी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, अगर ख्वाब में देखा चाँद उसके हाथ या उसकी गोद में है तो दलील है कि वो औरत करेगा, यानी किसी से शादी करेगा। ख्वाब के अंदर पहली रात का चाँद देखा तो दलील है कि वो औरत उससे असल और नसब में कम दर्जे की होगी। और अगर जो चाँद उसके हाथ या उसकी गोद में है वो 14वीं का है तो दलील है कि वो औरत असल और नसब में उस मर्द से बेहतर होगी। और अगर यही ख्वाब औरत देखे तो उस सिफ़त का शोहर मिलेगा। ख्वाब के अंदर पाकीज़ा और रोशन चाँद देखा और वो चाँद उसके घर में आकर उतर गया तो दलील है कि उसके घर में औरत करेगा और उससे मुनाफा और फ़ायदा पाएगा। ख्वाब के अंदर अगर देखा कि चाँद को किसी चीज़ ने ढांप लिया है, दलील है कि बादशाह का वज़ीर जो है वो मुतग़य्यर होगा, एक जगह पर क़याम करने वाला नहीं होगा। ख्वाब के अंदर चाँद को ग्रहण लगा हुआ देखा तो दलील है कि वज़ीर का हाल बद होगा और ये भी हो सकता है कि वो माज़ूल हो जाए अपने ओहदे से। हज़रत इब्राहिम करमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, अगर 14वीं के चाँद को अपनी जगह पर रोशन देखा और उसका नूर उसके घर के मुकाबले में चमकता है तो दलील है उस घर वाले बादशाह या वज़ीर से खैर व मनफ़त पाएंगे। ख्वाब के अंदर 14वीं के चाँद को तारीक देखा तो दलील है कि उसको रंज और नफरत हासिल होगी। ख्वाब के अंदर पहली का चाँद अगर अपने मतला से निकलते हुए देखा लेकिन शुरू माह में उसका नूर ज़्यादा हुआ है या वो बदर बन गया, यानी 14वीं का चाँद बन गया, तो दलील है कि उसके यहाँ फर्जंद पैदा होगा जो बादशाह या वज़ीर बनेगा। ख्वाब के अंदर अगर देखा कि पहली का चाँद अपनी जगह से निकला है तो ये बेटा पैदा होने, कोई मुश्किल काम पड़ने और लोगों के गमो अंदू में मुब्तला होने की दलील है। कभी चाँद देखना हज की भी दलील है। इसके साथ ही चाँद का देखना सफ़र की भी दलालत करता है, क्योंकि चाँद कभी भी एक जगह नहीं टिकता
اور ہمیشہ سفر میں رہتا ہے۔ خواب کے اندر اگر دیکھا کہ بہت سارے لوگ غور کرنے کے باوجود بھی چاند نہیں دیکھ پا رہے اور صرف خواب دیکھنے والا ہی چاند کو دیکھ پا رہا ہے، تو یہ اس کی مرنے کی دلیل ہے، اور یہ کبھی اس کے شقی ہونے کی طرف بھی اشارہ ہے۔ کسی غیر وقت میں چاند کو اس کی مطلع سے طلوع ہوتے ہوئے دیکھنا، یہ کوئی ایسی بھلائی ملنے کی دلیل ہے جس سے اس کو سرور اور راحت ملے گی، اور یہ بچہ پیدا ہونے، گھر سے غائب شخص کے گھر واپس آنے اور بادشاہ کی اس کے پاس آمد کی بھی دلیل ہے۔ خواب میں چاند کو جنوب یا شمال یا پھر مغرب سے طلوع ہوتا ہوا دیکھا تو یہ کوئی ناپسندیدہ کام اس کے ساتھ پیش آنے کی طرف اشارہ ہے، اور اگر چاند ان جگہوں سے نکل کر تیزی سے غروب ہو گیا تو یہ اس ناپسندیدہ کام کے جلد ختم ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں کبھی چاند دیکھنا یہ دشمن کے مقابلے میں مدد ملنے کی بھی علامت ہوتی ہے۔ خواب کے اندر دیکھا کہ چاند طلوع ہوا اور پھر ساتھ ہی غروب ہو گیا تو یہ کوئی ایسا کام جس کو وہ کرنا چاہتا ہے اس کے نامکمل ہونے کی دلیل ہے، یعنی وہ کام مکمل نہیں کر سکے گا۔ حضرت اسماعیل اشعث رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر خواب کے اندر چاند کو ہاتھ میں پکڑا ہے یا چاند اس کی گود میں آیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں کوئی عالم فرزند پیدا ہوگا جو بہت دانا ہوگا، علم و حکمت والا ہوگا، اور اگر یہی خواب حکمران یا بادشاہ کا کوئی مقرب شخص دیکھے تو دلیل ہے کہ وہ بادشاہ یا حکمران بنے گا۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے اس نے چاند اور سورج اور تمام ستاروں کو پکڑا ہے اور وہ سب ہی تاریک اور سیاہ ہیں تو دلیل ہے کہ صاحب خواب ہلاک ہوگا، اور اگر یہ کوئی پارسا شخص خواب دیکھ رہا ہے تو اس کے غم و اندوہ میں پڑنے کی اور بیمار ہونے کی اور آخر میں شفا یاب ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر اگر کسی نے دیکھا کہ وہ چاند پر چل رہا ہے تو اس کی ماں اس پر بہت مہربان ہوگی۔ خواب میں چاند اور سورج کی تعبیر ماں باپ ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ اس کا چہرہ چاند میں نظر آ رہا ہے، اگر اس کی بیوی حاملہ ہے تو یہ اس کے لیے بیٹے کی خوشخبری ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں چاند دیکھ رہا تھا اور اچانک چاند نظر آ گیا تو یہ صاحب خواب کے دشمن اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس سے کسی معاملے میں جھگڑا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ خواب کے اندر کسی نے چاند کو سورج بنتے ہوئے دیکھا تو دلیل ہے کہ صاحب خواب اپنے والد کی طرف سے یا بیوی کی طرف سے عزت اور خیر پائے گا۔ اس کے ساتھ ہی چاند کی دلالت کشتی پر بھی ہوتی ہے، اس لیے کہ کشتی چاند کے چلنے کے حساب سے ہی چلتی ہے۔ کسی مریض کا چاند دیکھنا یہ اس کی ہلاکت کی دلیل ہے۔ اگر کسی نے دیکھا کہ چاند بادلوں میں چھپ گیا تو یہ کسی وزیر یا وزیر اعظم کے بیمار ہو کر دوبارہ صحت یاب ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کسی نے خواب میں چاند کو دیکھا تو یہ دلیل بھی ہو سکتی ہے کہ وہ کسی معاملے کو خفیہ رکھنا چاہتا ہے، لیکن وہ خفیہ چھپا ہوا نہیں رہے گا بلکہ ظاہر ہوگا۔ اگر کسی عورت نے خواب میں دیکھا کہ چاند اس کے گھر میں پڑا ہے اور وہ اس سے کچھ لے کر کپڑے میں لپیٹ رہی ہے تو وہ ایک لڑکا جنے گی جو فوت ہوگا اور وہ اس پر بہت غمگین بھی ہوگی۔ خواب کے اندر کسی نے دیکھا کہ چاند سورج سے آگے چل رہا ہے اور تیز چل رہا ہے تو بادشاہ کا وزیر بادشاہ کے ساتھ بغاوت کرے گا۔ خواب کے اندر دیکھا کہ سورج اور چاند اس کو سجدہ کر رہے ہیں تو دلیل ہے کہ اس کی ماں باپ اس سے راضی ہوں گے اور اس سے خوش ہوں گے۔ مسلمان دوستوں اور ساتھیوں، آج ہم نے آپ کے ساتھ خواب میں چاند دیکھنے کی مختلف صورتوں کی مختلف تعبیریں شیئر کی ہیں۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو کر دیجیے لائک اور چینل کو کر دیجیے سبسکرائب۔ مجھے دے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔